नाजरीन, चैनल अख्तर इन्फॉर्मेशन में आपको खुश आमदेद कहते हैं। आज की वीडियो ड्रामा सीरियल मुझे खुदा पे यकीन है कि मुकम्मल स्टोरी पर है। हमाद और रिदा मियाँ बीवी, उनके दो बच्चे रामीन और एक बेटा। रामीन हमाद से प्यार करती है, जबकि बेटा माँ से प्यार करता है। ये छोटी सी फैमिली अपने घर में खुशखुर्म ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। इसी दौरान शाकरा बेगम और उसकी बेटी नाजरीन इस घर में किराए पर आते हैं। शाकरा काले जादू को जानती है, जबकि नाजरीन घर में रहती है। इसी दौरान इनका आना जाना एक दूसरे के पास हो जाता है। नाजरीन हमाद को पसंद करने लग जाती है, जबकि हमाद भी नाजरीन के करीब होने लग जाता है। जब यह सिलसिला बनता है तो हमाद रिदा से दूर होने लग जाता है। वो रिदा से बात बात पे लड़ने लग जाता है, जिसके ऊपर रिदा उसे कहती है कि आपको क्या हो गया है, आप बात बात में मुझे क्यों लड़ रहे हैं। जिस पर हमाद उसे कहता है कि ना तो तुझे बच्चों की तरबियत करनी आती है, ना तुझे घर संभालना आता है, आखिर तुम क्या चीज़ हो। रिदा, जो कि एक सुलझी हुई लड़की होती है, वो अपने रब पे यकीन कर रही होती है। वो आगे से जवाब नहीं देती। वो कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। लेकिन हमाद रिदा से दूर होने लग जाता है। हमाद नाज़रीन के करीब होने लग जाता है। इसी दौरान वो अपने बच्चों को भी तवज्जो नहीं करता। जब बच्चे उसके पास जाते हैं तो उनसे भी दूर हो जाता है, उनको भी डांटता है। जिस पर बच्चे अपनी माँ से कहते हैं कि हमारे पापा को क्या हो गया है, पहले तो वो हमसे बहुत प्यार करते थे, अब तो हमारी बात भी नहीं सुनते। जबकि वो नाज़रीन आंटी से बातें बहुत करते हैं और उसको पसंद करते हैं। बच्चे भी नाज़रीन आंटी को नापसंद करने लग जाते हैं। इस बात का इल्म रहमात की माँ को नहीं होता। नाज़रीन हमाद के करीब आने लगती है तो रिदा सारी बातें अपनी सास को बताती है कि हमाद मेरे साथ इस तरह का सलूक करता है। हमाद की माँ उसे समझाती है कि बेटा ऐसा ना करो, लेकिन हमाद उल्टा रिदा की बुराइयां शुरू कर देता है। जिस पर उसकी माँ अपने मुल्क में वापस आ जाती है और अपनी आंखों से सब देखती है। जिस पर रिदा अपनी सास से कहती है कि हमाद अब पहले जैसा नहीं रहा, हमाद अब मुझसे प्यार नहीं करता। जिस पर रिदा की सास हमाद को कहती है कि तुम नाज़रीन से दूर हो जाओ, बल्कि वो नाज़रीन के घर जाती है और उसे घर से बाहर निकालने का कहते कि निकल जाओ इस घर से। जबकि हमाद कहता है कि कौन होता है जो नाज़रीन और शाकरा को घर से निकालेगा। इसी दौरान शाकरा काले जादू की मदद से हमाद को अपने मुट्ठी में कर लेती है। नाज़रीन अपनी माँ से कहती है कि कुछ भी हो, मैंने हमाद से शादी करनी है, हमाद से मैं प्यार करने लगी हूँ। जिस पर शाकरा बेगम, जो कि काले इल्म की माहिर होती है, अपने जादू से हमाद को नाज़रीन के करीब कर देती है। हमाद नाज़रीन के अलावा किसकी बात नहीं सुनता। जब हमाद की माँ शाकरा बेगम को घर से निकालने के लिए आती है तो हमाद दरमियान में आ जाता है और वो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, ये इसी घर में रहेंगे। इसी दौरान जब हमाद की माँ उस पर सख्ती करती है तो वो हम नाज़रीन को लेके कोर्ट चला जाता है और उसे शादी बना लेता है और उसको अलहदा घर ले देता है, जिसमें शाकरा, नाज़रीन और हमाद रहने लग जाते हैं। वो अपने बच्चों से और रिदा से दूर हो जाता है और उनसे कोई राब्ता नहीं रखता। जिस पर रिदा की माँ मुस्तकिल पाकिस्तान रहने लगती है ताकि रिदा अकेली न रहे। रिदा की माँ हमाद को कितनी दफ़ा कहती है कि तुम अपने रास्ते पे वापस आ जाओ, ये रास्ता गलत है, लेकिन हमाद कोई बात सुनने को तैयार नहीं होता। इसी दौरान शाकरा बेगम हमाद को अपनी बातों में लगा लेती है और वो कहती है कि नाज़रीन ही सब कुछ है, जबकि रिदा कुछ नहीं है, तुम उसको तलाक दे दो। लेकिन हमाद रिदा को तलाक नहीं देता। रामीन बार बार अपनी माँ से कहती है कि मैंने अपने बाबा से मिलना है, उसके लिए वो बीमार हो जाती है। हमाद को जब पता चलता है वो हॉस्पिटल उसके पास जाता है, जिस पर रामीन कहती है कि बाबा आप हमें छोड़ के क्यों चले गए। जिसके बाद रामीन और उसके बाबा मिलने के लिए एक दूसरे के पास आने जाने लग जाते हैं। हमाद अपनी बेटी को मिलने के लिए जब घर आता है तो उसकी माँ उसे कहती है कि बेटा अब भी वक्त है कि तुम नाज़रीन को तलाक दे के वापस घर आ जाओ। जिस पर वो रिदा को कहता है कि तुमने मेरी माँ के कान भरे हैं, लेकिन मैं तेरी चाल कोई भी कामयाब नहीं होने दूंगा और मैं कभी भी आपके नाज़रीन को तलाक नहीं दूंगा। नाज़रीन की खातिर वो रिदा से दूर हो जाता है। जबकि रिदा उसको कहती है
کہ تو نے میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ حماد غصے میں بچوں کو رودہ سے لے کے ناظرین کے پاس لے آتا ہے، جبکہ ناظرین بچوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتی ہے، ان کو کھانے کے لیے نہیں دیتی، پینے کے لیے نہیں دیتی، اور بعض اوقات وہ اسٹور روم میں بھی ان کو بند کر دیتی ہے۔ ایک دن ناظرین نے ان کے ہاتھ جلا دیے، جس پر بچے گھر چھوڑ کر ماما کے پاس جانے کے لیے گھر چھوڑ دیتے ہیں۔ حماد کو جب یہ پتہ چلتا ہے تو بڑے غصے میں آ جاتا ہے۔ پولیس میں تھانے میں رپورٹ درج ہو جاتی ہے، پولیس گھر آتی ہے اور تفتیش شروع ہو جاتی ہے، لیکن اسی دوران بچے مل جاتے ہیں۔ بچے پولیس کو بیان دیتے ہیں کہ یہ سب کیا درا ناظرین کا ہے۔ حماد کو بڑا غصہ آتا ہے، لیکن چونکہ وہ کالے جادو کے اثر پہ ہوتا ہے، اس لیے وہ ناظرین اور شاکرہ بیگم کو گھر سے نہیں نکالتا۔ اسی دوران ناظرین کہتی ہے کہ وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی ہے، جس پر حماد کی توجہ ناظرین کی طرف ہو جاتی ہے۔ ردا سب دیکھ کے بڑا کڑتی ہے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ ناظرین جھوٹ بولتی ہے کہ وہ ماں بننے والی ہے، حالانکہ وہ ماں بن نہیں سکتی۔ اس کی رپورٹس کے مطابق وہ کبھی بھی ماں نہیں بن سکتی۔ اسی دوران ایک نیا انکشاف ہوتا ہے کہ ناظرین تو پہلے کسی اور کے ساتھ شادی کی ہوئی تھی اس نے، اور یہ حماد کے ساتھ اس کی دوسری شادی ہے، جس پر حماد کو وہ تصویر دکھائی جاتی ہے جس کے اندر وہ پہلے ناظرین دلہن بنی ہوتی ہے۔ حماد کو اس بات کا بڑا دکھ ہوتا ہے کہ یہ ناظرین میرے ساتھ جھوٹ کیوں بول رہی ہے۔ کہتا ہے کہ میں نے بچوں کی کسٹڈی کا کیس کرنا ہے۔ تو جب وہ کچہری جاتے ہیں تو زینب نام کی وکیل جب گھر آتی ہے تو وہاں وہ شاکرہ بیگم کو دیکھتی ہے اور ناظرین کو دیکھتی ہے، تو وہ کہتی ہے کہ ناظرین کے اندر مجھے پیار نظر آتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ میری بیٹی ہے۔ ناظرین زینب بی بی حماد کو کہتی ہے کہ ناظرین میری بیٹی ہے، لیکن حماد کہتا ہے کہ مجھے اس کا کوئی ثبوت چاہیے، جس پر زینب اس کو تصویر دکھاتی ہے بچپن کی، تو حماد کہتا ہے میں ناظرین کو بچپن میں نہیں دیکھا۔ اسی دوران حماد گھر میں کی تلاشی لیتا ہے تو ناظرین کی بچپن کی تصویر مل جاتی ہے، وہ لا کر زینب کو دکھاتا ہے، تو زینب کہتی ہے واقعی ناظرین میری بچی ہے، لیکن حماد کہتا ہے میں ابھی آپ کو بچی سے ملنے نہیں دوں گا، کیونکہ وہ میرے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ جب وہ بچے کی ماں بن جائے گی میں اس کو لے کر اپنے پاس لے آؤں گا۔ ایک دن شاکرہ بیگم کیا کرتی ہے کہ تمام الماریوں کی صفائی کرتی ہے اور وہاں سے زیور لے کے بیچ دیتی ہیں۔ کچھ دن کے بعد وہ ناظرین کو دودھ میں نشہ آور چیز ملا دیتی ہے تاکہ وہ بے ہوش ہو جائے، اور اس کے بعد پورے گھر کی تلاشی لیتی ہے۔ تلاشی کے دوران وہ جو بھی گھر میں کچھ چیز ملتی ہے وہ اسے نکال لیتی ہے اور وہ گھر چھوڑ دیتی ہے۔ جب حماد گھر آتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ ناظرین بے ہوش پڑی ہے اور اس کے پاس دودھ کا گلاس ہے۔ جب کافی دیر اسے جگانے پر وہ نہیں جاگتی تو وہ اسے اٹھا کے ہاسپٹل لے جاتا ہے، جہاں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو ماں بن ہی نہیں سکتی، جس پر حماد کو بڑا غصہ آتا ہے۔ لیکن ناظرین جو حالات نظر آ رہے ہیں اس کے اندر یہی دیکھا جائے گا کہ ناظرین کو مار دیا جائے گا، شاکرہ بیگم کو پولیس پکڑ کے لے جائے گی اور حماد جو دوبارہ واپس ردا کے پاس آ جائے گا، جبکہ ردا حماد کو معاف کرنے پر تیار نہیں ہے۔ لیکن بچے اس کو کہیں گے کہ کیا تم پاپا کو معاف نہیں کر سکتی، جس پر ردا حماد کو قبول کرنے پر تیار ہو جائے گی۔ تو یہ تھا وہ حوال جو آپ اس پورے ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے۔ تو اگر آپ کو حوال اچھا لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر لازمی کریں۔ کمنٹس میں لازمی لکھیں کہ آپ کو حوال کیسا لگا۔ اگلے ویڈیو پرومو کے لیے دیکھتے رہیے چینل اختر انفارمیشن۔